बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को खुश आमदीद। मैं हूं सलमान मिर्ज़ा और अपने नए यूट्यूब चैनल सलमान मिर्ज़ा स्टूडियो में आप सभी को खुश आमदीद कहता हूं, इस दुआ के साथ कि आप जहां हों खैर वाफियत से हों, सेहतमंद हों, तंदुरुस्त हों। और ये वीडियो देखने के लिए आपने अपना कीमती वक्त निकाला है हुजूर वाला। वीडियो के आगाज़ में तहे दिल से आप सभी का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। जनाब, अगर आप पाकिस्तान में रहने वाली पाकिस्तानी फैमिली हैं और ये सोच रहे हैं कि अपने घर की बच्चियों की शादी बरतानी में रहने वाले किसी पाकिस्तानी ख़ानदान में कर दें, और अगर आप बरतानिया में रहने वाले एक ब्रिटिश पाकिस्तानी हैं और ये सोच रहे हैं कि अपने घर के बच्चों की शादी, बेटे या बेटी की शादी पाकिस्तान में किसी दोस्त यार के बच्चों से, किसी रिश्तेदार के बच्चे से, किसी जानने वाले के कज़न से कर दें, तो इस वीडियो को ज़रूर देखिएगा, क्योंकि बरतानिया ने अब साल 2026 के स्पाउस वीज़े के लिए, क्योंकि अगर आप शादी करेंगे, दो ख़ानदान आपस में मिलेंगे, एक बरतानी में रह रहा है, एक पाकिस्तान में रह रहा है, तो जनाब जो लड़की या लड़का बरतानिया आएगा वो स्पाउस वीज़े पर आएगा। अब ये स्पाउस वीज़ा बरतानिया ने नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल बना दिया है। साल 2026 के लिए स्पाउस वीज़े पर जो शराइत आयद की हैं, अब मैं वीडियो के अंदर आपको बताने जा रहा हूँ। आपको अंदाज़ा हो जाएगा कि जनाब ये इतना आसान नहीं रहा है। पहले तो थ्रेशोल्ड का मामला था, इंग्लिश लैंग्वेज का मामला था, अब जो फ़ीसें आयद कर दी गई हैं, और फ़ीसों के साथ साथ जनाब जो हेल्थ केयर इंश्योरेंस या सरचार्ज जिसे आप कहते हैं वो आयद कर दिया गया है। ये एक आम फैमिली के लिए इतनी बड़ी अमाउंट अदा करना नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल है, क्योंकि जब शादी हो रही होती है ना, तो बेतहाशा खर्चे वैसे ही होते हैं। मलबूसात के, कपड़ों के, जेवरात के, दीगर और मामलात के खर्चे होते हैं। अब आप समझिए कि इन तमाम चीज़ों में 20 से 25 लाख रुपए एक्स्ट्रा सिर्फ और सिर्फ वीज़े पर लगेगा। किस तरीके से, ज़रा सुनते जाइए, एक एक करके मैं आपको बताता हूँ। सबसे पहले तो थ्रेशोल्ड बढ़ा दिया गया। पहले मैं थ्रेशोल्ड की बात आपको बताऊंगा, फिर जो लैंग्वेज की रिक्वायरमेंट होगी वो बताऊंगा, और उसके बाद आपको फीसों और हेल्थ केयर सरचार्ज है ना, उसके बारे में पूरी डिटेल में मैं आपको डिफाइन करूंगा। और आपने कमेंट सेक्शन में बताना है कि जनाब ये जो हो रहा है सही हो रहा है, क्योंकि बरतानी की हुकूमत ये भी समझती है कि भाई स्पाउस वीज़ा जो है ना वो एक एक तरीक़ेकार था लोगों को बरतानिया लाने का, जिसका इस्तेहसाल किया गया, गलत इस्तेमाल किया गया, और उसके बाद बहुत सारे उल्टे सीधे गलत काम भी हुए हैं, बहुत सारे लोगों को लाया गया है। ये फोर्स मैरिजेस का भी एक तरीक़ेकार है, ये बरतानिया की हुकूमत समझती है। तो आपने कमेंट सेक्शन में बताना है। सबसे पहले उन्होंने जो थ्रेशोल्ड डिसाइड किया है, अगर आप बरतानिया में रहने वाले कोई ऐसे शख्स हैं जिनके पास ILR है, वो सिर्फ बुला सकता है स्पाउस वीज़े पर, या उसके पास रेफ्यूजी स्टेटस है, या फिर उसके पास ब्रिटिश पासपोर्ट है। ये 3 कैटेगरी ऐसी होती हैं जो कि स्पाउस वीज़ा अप्लाई कर सकती हैं। लेकिन अप्लाई करने के लिए आपके पास सालाना जो आपकी तनख्वाह हो वो 19,000 पाउंड्स हो, यानी सालाना आप 19,000 पाउंड्स कमा रहे हैं। लेकिन यहाँ ये नहीं है कि सिर्फ 19,000 पाउंड्स हो। 19,000 पाउंड्स के साथ साथ आपके पास 16,000 पाउंड्स की या तो कोई इन्वेस्टमेंट हो, घर हो, गाड़ी हो, आपने बॉन्ड्स लेके रखे हुए हों, यानी 16,000 की आपके पास कोई ऐसी चीज़ हो जिसकी नेट मालियत 16,000 हो। 16,000 पाउंड्स हो, घर हो सकता है, गाड़ी हो सकती है, प्राइस बॉन्ड्स हो सकते हैं, दीगर आपकी इन्वेस्टमेंट्स हो सकती हैं, दीगर चीज़ें हो सकती हैं, बैंक बैलेंस हो सकता है। 16,000 पाउंड्स आपके पास ऐसी चीज़ होनी चाहिए जो कि किसी भी चीज़ की नेट वर्थ हो, और 19,000 पाउंड्स आपने सालाना कमाने हो। ये टोटल बन जाता है तकरीबन 35,000 पाउंड्स। लेकिन इसके अंदर एक आसानी भी दी गई है। आसानी ये दी गई है कि आप ये सोच रहे हैं कि जनाब आपकी 19,000 पाउंड्स तो सालाना तनख्वाह है, लेकिन आप जिसको शादी करके बुला रहे हैं उसकी जो नेट मालियत है, उसकी जो प्रॉपर्टी है, उसकी जो दीगर चीज़ें हैं, या हो सकता है वो भी जो कमा रही हैं, जो आपका स्पाउस कमा रहा है, कमा रही हैं, उनकी जो मालियत है वो तकरीबन 16,000 पाउंड्स है। तो आप समझ लीजिए कि आप इस कैटेगरी को बहुत ईजिली अबूर करने में कामयाब हो जाएंगे। अब जो स्पाउस आ रहा है, चाहे वो आ रहा है या वो आ रही है, लड़की आ रही है, लड़का आ रहा है, उसकी जना पहले कहा गया था कि A1 लेवल की आपकी इंग्लिश प्रोफिशिएंसी होनी चाहिए, आपको इंग्लिश आनी चाहिए। लेकिन ये सिर्फ जो है ना, सिर्फ और सिर्फ कितने साल के लिए थी? 2 साल 9 महीने के लिए थी। अगर आप सिर्फ 2 साल और 9 महीने का स्पाउस वीज़ा ले रहे हैं तो A1 लेवल पर आप कर सकते हैं, और उसके बाद अगर आपको इसको प्रोलॉन्ग करना है, आगे लेके जाना है, इसको रिन्यू कराना है, तो आपको B1 लेवल पर आना पड़ेगा। आप ये भी कर सकते हैं कि आप पाकिस्तान से ही B1 लेवल हासिल करने के बाद बरतानिया जा सकते हैं। फिर आपको कहीं भी जो है ना वो इंग्लिश लैंग्वेज का कोर्स नहीं करना पड़ेगा, या कोई टेस्ट नहीं देना पड़ेगा। वो 5 साल के लिए होता है। स्पाउस वीज़े 3 कैटेगरी में होते हैं, 2 साल 6 महीने, 2 साल 9 महीने और 5 साल का, ये एक कैटेगरी होती है। इन 3 कैटेगरी में सबसे बेहतर ये होता है कि आप B1 लेवल की कर लें, जो कि आसान नहीं होती। मैं आपको फिर बता रहा हूँ, आसान नहीं होती। अब आते हैं जनाब जो फ़ीसों में इजाफ़ा किया गया है, बड़ा ख़तरनाक किस्म का ये इजाफ़ा किया है, बड़ा हौलनाक किस्म का इजाफ़ा है। जनाब अब ये कहा ही जा रहा है, इसको 2 कैटेगरी के अंदर डिसाइड कर दिया गया है। एक, बरतानिया में रहने वाला शख्स स्पाउस को बुला रहा है पाकिस्तान से, और दूसरा, दोनों जो हैं वो बरतानिया में रहते हैं, हो सकता है एक स्टूडेंट वीज़े पर हो, एक किसी और वीज़े पर हो, और दोनों आपस में शादी करना चाह रहे हैं, और फिर वो स्पाउस वीज़े पर कन्वर्ट करना चाह रहे हैं, तो उसके पैसे अलग हैं। अगर दोनों बरतानिया में रहते हैं, मतलब जो बरतानिया के अंदर हैं, तो उसकी फ़ीस इन्होंने कर दी है 1,321 पाउंड्स।
ٹھیک ٹھاک اماؤنٹ تصور کی جاتی ہے جو برطانیہ میں رہ رہا ہے. صرف برطانیہ کے اندر جو دو ہیں اور وہ شادی کرنا چاہ رہے ہیں اور اسپاؤس ویزے پر کنورٹ کرنا چاہ رہے ہیں, اس کی فیس انہوں نے یہ بیان کر دی ہے. اب آؤٹ سائڈ یو کے, یعنی اگر آپ برطانیہ کے باہر سے کسی کو لے کر آ رہے ہیں اور آپ نے اپنا یہ تھریشولڈ بھی پورا کر لیا ہے, آپ B1 لیول کی جو ہے نا پروفیشنسی بھی کرنے کے لیے تیار ہیں. اب آتے ہیں فیسوں کی تعداد. اگر آپ, اور یہ بھی بیان کیا گیا ہے کہ اگر آپ ایک ایسی لڑکی سے یا لڑکے سے شادی کر رہے ہیں جس کے پاس بچے ہیں پہلی شادی سے, اس کے لیے بھی چیزیں ڈیفائن کر دی گئی ہیں. اب انہوں نے کہا گیا کہ اگر آپ 2 سال 6 مہینے کا ویزا, اسپاؤس ویزا لے رہے ہیں تو آپ کو تقریباً جو ہے وہ 1938 پاؤنڈز اس کی فیس ادا کرنی پڑے گی. 1938, یہ ایک بندے کی ہے. اگر اس کے ساتھ کوئی بچہ ہے اس کی فیس اتنی ہی دوبارہ ہوگی. مطلب یہ پر پرسن ہے, لیکن یہ صرف فیس ابھی ایک نہیں ہے, اس سے آگے سنیے. اس کے اوپر لگتا ہے ہیلتھ کیئر سر چارج. اب ہیلتھ کیئر سر چارج جو ہے نا وہ بڑا خطرناک قسم کا انہوں نے لگا دیا. انہوں نے کہا کہ اگر آپ 2 سال 6 مہینے کے لیے اپنا اسپاؤس ویزا لے رہے ہیں تو آپ کو جو ہیلتھ سر چارج دینا پڑے گا وہ 2547 نہیں سوری 2587 47 ہوتا ہے نا, 2587 پاؤنڈز آپ نے دینے پڑیں گے. یہ 2 سال 6 مہینے کے لیے. اگر آپ 2 سال 9 مہینے کے لیے غالباً کر رہے ہیں تو یہ 3105 کی طرف چلا جائے گا. اور اگر آپ 5 سال کے لیے کر رہے ہیں تو یہ 5175 پر چلا جائے گا. بہت بڑی اماؤنٹ ہوتی ہے اور یہ ایک بندے کی ہے. اب اگر آپ کے ساتھ کوئی بچہ بھی ہے, کیونکہ ہو سکتا ہے کچھ لوگ دوسری شادی کر رہے ہوتے ہیں, پہلی شادی سے بچہ بھی ہوتا ہے, یہ بھی معاملات ہیں, تو انڈر 18 جو لوگ ہیں, انڈر 18 جو بچے ہوتے ہیں, ان کی فیسیں انہوں نے بتائی ہیں کہ جناب اگر 2 سال 6 مہینے کی کیٹیگری ہے تو 1940, اگر دوسری کیٹیگری ہے وہ ہے 2328, اور تیسری کیٹیگری ہے 3880. یعنی اگر آپ 5 سال کا اسپاؤس ویزا لے رہے ہیں تو اگر آپ اکیلے ہیں تو آپ نے 5175 کا ویزا ایک لیا, اس میں آپ نے ویزے کے پیسے بھی ہیں, ہیلتھ کیئر کے پیسے بھی ہیں, اس میں پھر بچے کے بھی ویزے کے پیسے ہیں اور پھر ہیلتھ کیئر کے پیسے ہیں. یہ اماؤنٹ جو تقریباً بن جاتی ہے نا, یہ غالباً کوئی 25 سے 30 لاکھ روپے بن جاتی ہے. یہ اضافی پیسے ہیں جو آپ نے صرف اور صرف اس ویزے کو حاصل کرنے کے لیے دینے ہیں. یہ 2026 کے اسپاؤس ویزے پر انہوں نے ڈیسائیڈ کر دیا. اب آپ اندازہ لگائیے کہ شادی ایک انسان کر رہا ہوتا ہے, کسی بیٹی کی کر رہا ہوتا ہے, بیٹے کے کر رہا ہوتا ہے. بیٹی کی شادی کرنے میں پاکستان کے اندر, حالانکہ میں اس چیز کو صحیح نہیں سمجھتا ہوں, لیکن یار روایات ہیں, چلتی ہیں, میں تو اس کو برا سمجھتا ہوں اور اس کو ختم ہونا چاہیے. جو جہیز کی ایک روایات ہے اس کو ختم ہونا چاہیے. ایک انسان اپنے کلیجہ کا ٹکڑا آپ کو دے رہا ہے, اپنا لخت جگر دے رہا ہے, جس بیٹی کو اس نے بڑی ارمانوں سے پالا ہے, پیار محبت سے پالا ہے, وہ آپ کے حوالے کر رہا ہے. پھر وہ اس کے ساتھ فرنیچر بھی دے, زیورات بھی دے, کپڑے بھی دے, اور نہ صرف لڑکے کو دے, لڑکے کے گھر والوں تک کو دے. یہ تمام چیزیں ختم ہونی چاہیے, میرا اپنا نظریہ. لیکن یہ ہوتا ہے پاکستان میں. یہ تمام چیزیں بھی کریں آپ, یہ لوازمات بھی کریں, پھر ٹکٹ کے پیسے بھی کریں, پھر ویزے کے پیسے, پھر ہیلتھ کیئر سر چارج کے پیسے. سوچئے یہ اماؤنٹ کتنی اوپر چلی جائے گی, کتنا زیادہ برڈن آئے گا. اب پھر یہ آتا ہے کہ یہ برڈن یا تو دونوں فیملیز ڈیوائیڈ کریں گی یا ایک بندہ ڈیوائیڈ کرے گا. ایک بندے پر آئے گی, یا تو برطانیہ میں رہنے والا جو شادی کر رہا ہے یا جس کے ساتھ شادی ہو رہی ہے وہ کر رہا ہے. اور ہمارے یہاں جو صورتحال ہے نا وہ کچھ اس طرح کی ہے کہ یہ سارا کا سارا برڈن نا لڑکی والوں پر ہی آ جاتا ہے. میں یہ انڈیویجولی بنیاد پر, میں ایک جنیرک بات کر رہا ہوں, میں کسی انڈیویجولی بنیاد پر بات نہیں کر رہا. یہ عمومی طور پر یہ ہوتا ہے کہ بھائی لوگ یہ سمجھ رہے ہوتے ہیں یار ہم اپنی بیٹی کو برطانیہ بھیج رہے ہیں, ایک ایسے لڑکے سے شادی کر رہے ہیں جس کے پاس یا تو سٹیزن ہے یا ILR ہے یا ریفیوجی سٹیٹس پر ہے, یعنی ہماری بیٹی برطانیہ جا کے رہے گی, ہمارا بیٹا برطانیہ جا کے رہے گا, چلو جتنے بھی لوازمات ہیں نا ہم خود کر لیتے ہیں. تو یہ لوازمات میں اتنا شدید قسم کا اضافہ کیا گیا ہے, اور یہ اضافہ اس لیے کیا گیا ہے کیونکہ بھائی پاکستان برطانیہ کے اندر جو فورسڈ میرجز ہے نا, یعنی زبردستی شادی کرنے کی جو شرح ہے, اس میں پاکستانیوں کا نمبر قابل ذکر طور پر آتا ہے. مطلب سب سے پہلے غالباً شاید کوئی اور کنٹری ہے, اس کے بعد میں نے اس پر ویڈیو بنائی تھی, میرے ذہن سے نکل رہا ہے, پاکستانی قابل ذکر ہیں, یعنی 2nd نمبر پر ہیں یا 3rd نمبر پر ہیں, جو سب سے زیادہ زبردستی شادی کرنے کے زمرے میں ایک ملک آتا ہے نا برطانیہ کے اندر. صرف میں برطانیہ کی بات کر رہا ہوں, UK کی بات کر رہا ہوں, یہ آ رہا ہوتا ہے. تو اس لیے ان تمام چیزوں کی روک تھام کرنے کے لیے سب سے بیسٹ طریقہ یہ ہوتا ہے انگلش پروفیشنسی بڑھا دی جائے, پیسوں میں کافی زیادہ اضافہ کر دیا جائے, اور تھریش ہولڈ بڑھا دیا جائے. اب انہوں نے تھریش ہولڈ $35,000 پاؤنڈس کر دیا, ٹھیک ہے. فیسوں میں اضافہ میں نے آپ کو بتا دیا کس حد تک انہوں نے کر دیا. اور دوسرا, انگلش پروفیشنسی بہت زیادہ سخت کر دی گئی ہے, بہت زیادہ سخت کر دی گئی ہے. اب اتنی کر دی گئی ہے, B1 لیول پاس کرنا ہر ایک کے بس کی بات نہیں ہوتی. میں آپ کو کلیئرلی بتا رہا ہوں, کلیئرٹی کے ساتھ بتا رہا ہوں, یہ B1 لیول ہر کوئی پاس نہیں کر سکتا, اتنا آسان نہیں ہوتا. تو اب جب بھی آپ شادی کرنا چاہیں یا سوچ رہے ہوں تو ان تمام چیزوں کو زیر غور لے کر آئے گا.
کنسیڈریشن کے اندر لے کر آئیے گا کہ صرف جو ہے نا وہ اسپاؤس ویزا اپلائی کرنا آسان نہیں ہوگا، اس کا تھریشولڈ مکمل کرنا، پھر اس کے ویزے کی فیس عطا کرنا، پھر اس کا جو سر چارج ہے وہ عطا کرنا، یہ تمام چیزیں آپ کو تقریباً 20 سے 25 لاکھ روپے میں پڑیں گی۔ کامنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ خیال رکھیے گا اپنا۔ اللہ حافظ۔